नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, जय झूलेलाल। मैं हूं जी प्रेम मटकानी और आप देख रहे हैं हालात हाज़रा का प्रोग्राम। हकीकत ये है, इब्तिदा में आपसे दरख्वास्त है चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। दोस्तों, ईरान का जो नया सदर था 2021 में उसका इंतखाब हुआ था। इब्राहिम रईसी बहुत कट्टर मज़हबी था और ख़ास तौर पर ख़वातीन के हकूक़ का सलब करने वाला था। खैर, वो एक अलग मुद्दा है। हम आपको ये बताना चाहते हैं कि ईरान ने अज़रबैजान में एक डैम बनाया है। उस डैम का कल इफ्तिताह करने ईरान की तरफ से ईरान का सदर, वज़ीर ख़ारजा और बड़े अफसरान गए हुए थे 3 हेलीकॉप्टर्स में। ये हेलीकॉप्टर जो है ईरान ने 1976 में ख़रीदे थे और इनका नाम है बेल 212। इन हेलीकॉप्टर्स में ये जो सरहद है तकरीबन 600 किलोमीटर दूर है तेहरान से, तो इतनी दूरी तक एक हेलीकॉप्टर, और वो भी 50 साल पुराना जो है, उसमें ये गए और वहाँ पर उन्होंने उस डैम का इफ्तिताह किया। कल की बात है, पीर के रोज़ की बात है, इतवार के रोज़ की बात है। शाम को जब वो वापस आ रहे थे वहाँ से, तो मौसम अचानक बहुत ख़राब हो गया। बादल छा गए, अंधेरा हो गया और वहाँ से जब अज़रबैजान से ये निकले, आधे घंटे के बाद इनका ईरान के ATC से कंट्रोल कट गया। बाद में उन्होंने उसकी तलाश करने की कोशिश की, पता नहीं चला। फ़िलहाल ये अनाउंस किया गया कि जो 3 हेलीकॉप्टर अज़रबैजान से वापस आ रहे थे ईरान की तरफ, वो खो गए हैं, नहीं मिल रहे हैं। फिर उनको ढूंढने के लिए ड्रोन लगा दिए गए, हवाई जहाज़ लगा दिए गए और आज सुबह ईरान की सरकार ने ये तस्दीक की है कि उसमें से एक हेलीकॉप्टर जिसमें 9 लोग सवार थे और उसमें ईरान का सदर भी था, इब्राहिम रईसी भी, और उसका वज़ीर ख़ारजा अब्दुल्लाहियान जो है, उसका नाम है अमीर हुसैन, वो भी था। अब किसी भी ज़िंदा आदमी का कोई निशान नहीं मिला। इसका मतलब यही अख़ज़ कर सकते हैं हम कि उनमें से 9 बंदों में से कोई एक भी नहीं बचा। फ़िलहाल इतना तो ईरान ने तस्दीक कर दी है कि सदर इब्राहिम रईसी अब नहीं रहे। अब मैं इनका थोड़ा, ये 2021 में ये मुंतखब होके आए थे और शुरू से ये कट्टर मज़हबी थे और अपने किस्म का इस्लाम लोगों के ऊपर मढ़ना चाहते थे। और इसके लिए 2 साल से जो है वहाँ पर, वो आपने सुना होगा, मैंने भी कई प्रोग्राम किए थे। महासा अमीनी एक खातून थी जिसको मॉरल पुलिस, उन्होंने ख़ास तौर पर अलग से पुलिस बना के रखी है जो ख़वातीन के ऊपर नज़र रखती है कि उन्होंने हिजाब पहना है कि नहीं पहना है। तो महासा अमीनी को पकड़ कर ले गए। 2 दिन के बाद उसकी लाश मिली। यानी इतना उसको ज़ोदकोब किया, टॉर्चर किया कि वो बेचारी मर गई। उसके बाद तो कई दिनों तक, महीनों तक एहतजाज चलता रहा और भी कई हलाकतें हुई, लेकिन सरकार के आगे किसी की नहीं चली। मैं आपको बता दूं, ये जो इब्राहिम रईसी है ना, इसको बुचर ऑफ तेहरान भी कहा जाता है, तेहरान का कसाई। इतना ख़तरनाक था। और अभी जो इसराइल और हमास की जंग जारी है, गुज़िश्ता 7 महीने से भी ज़्यादा, 11 दिन और हो गया, 11-12 दिन हो गया, और उसमें भी इसी का हाथ ज़्यादा है। इसी की शह पर जो है
حماس نے جنگ کرنے کی سوچی، انہوں نے حماس کو تیار کیا، ہتھیار دیے اور اب تک جنگ جاری ہے۔ اور یہ جو اسرائیل کے اوپر میرے خیال میں 3 تاریخ کو انہوں نے حملہ کیا تھا اسرائیل کے اوپر، جو 3000 راکٹوں اور میزائلوں سے۔ یہ الگ بات ہے کہ ان میں سے ایک صرف اپنی منزل کو پہنچا اور ایک لڑکی کو زخمی کرنے میں کامیاب ہوا۔ ایران کا یہ حملہ ناکام رہا، لیکن اپنی جھیپ کو مٹانے کے لیے ایران نے یہ کہا تھا اس وقت کہ ہم یہ آزمانا چاہتے تھے کہ ہمارے راکٹ اور میزائل اسرائیل تک پہنچتے ہیں یا نہیں، اور ہم اپنی کوشش میں کامیاب رہے۔ یہ الگ بات ہے کہ وہ آزمانا نہیں چاہتے تھے، وہ اسرائیل کو مٹانا چاہتے تھے۔ بیک وقت 3000 میزائل اگر کسی بھی چھوٹے سے ملک، اسرائیل بہت چھوٹا سا ملک ہے، اس کی ٹوٹل آبادی 90 لاکھ ہے۔ آپ سوچئے بمبئی کی آبادی سے آدھی ہے، جو ہے پورا ملک ہے، اس کے اوپر ایک وقت میں 3000 راکٹ اور میزائل برسائے جائیں تھوڑے سے وقفے میں، تو اس کا نام و نشان تک نہیں ملے گا۔ یہ الگ بات ہے کہ اسرائیل کا آئرن ڈوم اور جو پیٹرائٹ میزائل ہیں امریکہ کے، انہوں نے مل کر ایران کے یہ سارے جو میزائل اور ڈرون تھے، راکٹ تھے، ان سب کو ناکارہ ثابت کر دیا۔ اب کیا ہوگا؟ اب صدر تو ہلاک ہو گئے، نائب صدر اس کی جگہ لے سکتے ہیں، لیکن اس کا فیصلہ کون کرے گا؟ وہ جو ان کا روحانی پیشوا ہے آیت اللہ علی خامنائی جو ہے، وہ فیصلہ کرے گا۔ قانونی طور پر تو نائب صدر کو ہونا چاہیے، لیکن آرڈر وہ نکالے گا۔ اگر وہ نہیں چاہے گا تو اس کو نہیں کرے گا، کسی دوسرے کو بھی کر سکتا ہے۔ لیکن اس نے ایک پریس بیان جاری کیا ہے آیت اللہ علی خامنائی نے کہ ملک اپنی پالیسیوں پر چلتا رہے گا، یعنی یہ کہ آپ یہ مت سوچیں کہ یہ جو کٹر پریزیڈنٹ تھا، صدر تھا، اس کے مرنے سے ایران کی پالیسیوں میں کوئی بھی ڈیویشن ہوگی، ایسا کچھ نہیں ہوگا۔ جس طرح اب تک ایران چلتا آ رہا ہے، اور کہتے ہیں کہ ابھی تو وہ بہت جلد ایٹم بم کا ایٹمی دھماکہ کر دے گا، یعنی وہ اس طاقت کے حصول کے نزدیک تک پہنچ چکا ہے۔ دیکھیں وقت بتائے گا۔ تو خیر، ایران کے روحانی پیشوا نے یہ کہا ہے کہ ملک کی پالیسیوں میں کوئی فرق نہیں آئے گا، اور ہم جس طرح اب تک جو ہے چلتے آئے ہیں، آگے بھی اسی پالیسیوں پر عمل درآمد کرتے رہیں گے۔ ان الفاظ کے ساتھ آج کا پروگرام ختم کرنے کی میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں، لیکن وداعی لینے سے پہلے ایک مرتبہ پھر آپ سے میری درخواست ہے کہ جس کسی صاحب یا صاحبہ نے اب تک ہمارے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، براہ کرم اس کو جلد سے جلد سبسکرائب کریں، پروگرام کو لائک کریں، شیئر کریں، اور گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں۔ بہت بہت شکریہ۔ خدا حافظ۔